बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में एक कदम आगे बढ़ने के लिए आपकी सीरत मुबारका से एक वाक़या ग़ज़वा-ए उहद मअ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब कुरैश को बदर में एक बहुत बुरी शिकस्त का सामना करना पड़ा, तो मक्का जाकर वो सब इकट्ठे हुए। ज़ाहिर है बदर के अंदर उनके बहुत अपने कत्ल हो गए थे, मारे गए थे और इसका उनको बहुत गुस्सा था। तो जब ये वापस मक्का पहुँचे तो ये सब इकट्ठे हुए और इन्होंने अबू सुफियान को भी कॉल करके इकट्ठा किया। अबू सुफियान के साथ ये गैदर हुए और इन्होंने अबू सुफियान से ये कहा कि देखें, मोहम्मद के पास बेहतरीन आदमी हैं। ज़ाहिर है उनको बहुत बड़ी शिकस्त का सामना हुआ था और अल्लाह ताला ने मुसलमानों का रोब कुरैश वालों के दिलों पर डाल दिया था। तो इन्होंने इकट्ठे होकर अबू सुफियान से कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बेहतरीन आदमी हैं, तो हमें भी एक बेस्ट आर्मी लेकर जानी है और जो बदर में हम आर्मी लेके गए थे, हमें उसकी डबल या ट्रिपल आर्मी इस वक़्त ले जाने की ज़रूरत है। और इन्होंने कहा कि क्योंकि हम में से सब ने बेसिकली अबू सुफियान तुम्हारे कारवान को बचाने के लिए ये कदम उठाया था इनिशियली, तो अब ऐसा है कि हर वो इंसान जिसका अबू सुफियान के कारवान में शेयर था, उसका जो भी ट्रेडिंग का जो भी माल था, उसका जो भी प्रॉफ़िट है, अब हम सब मिलकर उस प्रॉफ़िट को इस आर्मी को बिल्ड करने में लगाते हैं अगेंस्ट द मुस्लिम। अब हुआ ये कि उन्होंने 3 टाइम्स बदर के मुकाबले में कुरैश के लोगों ने अपनी आर्मी को डिज़ाइन किया। इसी आर्मी में एक एबिसिनियन स्लेव शामिल हुआ, जिसका नाम वहशी आता है। वहशी का जो मालिक था, जुबैर इब्न मुअत्तिम उसका नाम आता है, उसने वहशी को ये इंसेंटिव दिया कि अगर तुम इस जंग का हिस्सा बन जाओ, इस आर्मी का हिस्सा बन जाओ और तुम मुसलमानों की फ़ौज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हम्ज़ा को तुम नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर दो, तो मैं तुमको आज़ाद कर दूँगा। जब अबू सुफियान की वाइफ़ को ये खबर मिली कि इस तरह से एक वहशी को, एक एबिसिनियन स्लेव को अपॉइंट किया गया है, हज़रत हम्ज़ा को कत्ल करने के लिए, शहीद करने के लिए, तो अबू सुफियान की जो बीवी थी, हिंद, वो भी मुसलमानों की सख्त दुश्मन थी। वो भी हज़रत हम्ज़ा को नुकसान पहुँचाना चाहती थी इसलिए कि उसके रिलेटिव्स को बदर के मौके में हज़रत हम्ज़ा की तलवार से नुकसान पहुँचा था। तो उसने वाशी से कहा कि तुम्हारा मालिक जो कह रहा है अगर तुम उसकी विश पूरी कर दोगे, तो मैं तुम्हें आज़ादी के साथ-साथ सोने में और सिल्क में तोल दूँगी। यानी मैं तुमको बेहतरीन दौलत से नवाज़ूँगी, अगर तुम नाउज़ुबिल्लाह आपके चचा हज़रत हम्ज़ा को कत्ल कर दोगे। एक तरफ ये पूरा सिनेरियो मक्का में बिल्ड हो रहा था। इधर से मक्का की फ़ौज 3 टाइम्स अपनी क्वांटिटी बढ़ाकर, अपने शेयर्स लगाकर, मुसलमानों से अपने मरने वालों का बदला लेने के लिए मार्च करने को तैयार थी। मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास मौजूद थे। ये उन चंद मुसलमानों में से थे जिन्होंने अपना ईमान छुपाया था और हिजरत नहीं की थी, मक्का में ही रुक गए थे। आपके चचा अल अब्बास जो थे, इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्फॉर्म कर दिया वाया लेटर कि देखें कुरैश इस तरह से प्लान कर रहे हैं मुसलमानों पर हमला करने के लिए एंड दे डिसाइडेड अ प्लेस ऑफ ओहद जो कि मदीना से थोड़ा-सा बाहर की तरफ है और ये वहाँ कैंप लगाएँगे अपने और ये वहाँ आकर आपसे जंग करने का इरादा कर रहे हैं। ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिफोर हैंड इन्फॉर्मेशन मिल गई, एक टाइमली वार्निंग थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तैयारी शुरू कर दी। इससे पता चलता है कि मुसलमान कभी भी लड़ने से या दुश्मन से मुकाबला करने से डरते नहीं हैं।
اس سے پتہ چلتا ہے کہ الحمدللہ آج ہم اپنے آس-پاس جو فتنے دیکھتے ہیں، آج جو ہمیں ہر معاملے کے اندر ایک کانسپریسی تھیوری نظر آ رہی ہوتی ہے یا ہم زبردستی دیکھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، چاہے آپ اس کانسپریسی کو حق سمجھیں، سچ سمجھیں یا وہ کانسپریسی صرف ایک دھوکہ ہو۔ پوائنٹ صرف یہ ہے کہ مسلمان نہ اپنے دشمن سے ڈرتا ہے، مسلمان نہ کانسپریسی تھیوریز سے ڈرتا ہے اور نہ مسلمان اپنے خلاف کھڑے ہونے والے فتنوں سے ڈرتا ہے، بلکہ وہ ہمیشہ اللہ کی مدد کے ساتھ ان فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ یہی احد کا موقع آپ کو اور مجھے بتا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی تو یوں سمجھ لیں کہ بدر کا جو تھکن تھی وہ دور بھی نہیں ہوئی تھی، بیکاز ہارڈلی ابھی قافلہ پہنچا تھا ابو سفیان کا مکہ، ہارڈلی اس قافلے کی ٹریڈنگ ہوئی تھی، لیکن یہ دوبارہ سے اپنا بدلہ لینے کے لیے قریش نے جو سوچا تو مسلمانوں کے لیے بھی اٹ wasn't an easy time، لیکن الحمدللہ اس سے ہمیں مسلمانوں کی اسٹرینتھ نظر آ رہی ہے، وہ مسلمان جن مسلمانوں کو ہمارے لیے بہترین رول ماڈل بنایا گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس خط کے اوپر ایکشن لیا اور اپنے کمپینینز کو، صحابہ کو اکٹھا کیا۔ جہاں ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ مسلمان فتنوں سے، آزمائشوں سے، اپنے دشمن سے، اپنے سامنے کھڑی ہوئی کانسپریسیز سے ڈرتے نہیں ہیں، وہاں ہمیں ایک اور چیز پتہ چل رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اپنے ساتھیوں کو اکٹھا کیا۔ دیٹس the ٹیم ورک۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ ٹیم ورک میں برکت ہوتی ہے۔ آپ کوئی بھی کام تن تنہا نہیں کر سکتے، آپ کوئی بھی کام اپنے سنگل ہینڈڈلی نہیں کر سکتے، آپ کو اپنی ٹیم سے مشورہ کرنا ہوتا ہے۔ ایک اچھا لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنی ٹیم کے ہر ممبر کو انکریج کرتا ہے۔ ایک اچھا لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنی ٹیم سے مشورہ کرتا ہے۔ ایک اچھا لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنی ٹیم کو ہمیشہ اپنے ساتھ ساتھ لے کر چلتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے کمپینینز کو، صحابہ کو اکٹھا کیا تو آپ کی اپنی ذاتی رائے جو تھی وہ آپ نے ان کے سامنے رکھی۔ آپ کی ذاتی رائے یہ تھی کہ ہم ودن مدینہ سٹی والز رہ کر قریش کا اس بار مقابلہ کریں، اس لیے کہ اس سے پہلے یہ لوگ بدر کے مقام پر جا کر مقابلہ کر چکے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی خواہش یہ تھی کہ بدر کے مقام کی طرح نہیں، بلکہ ہم مدینہ کے اندر رہتے ہوئے، سٹی والز ہوتی تھی نا، ہم اندر رہتے ہوئے مدینہ کی پروٹیکشن کریں۔ لیکن بائی دا ٹائم نئے مسلمان آ چکے تھے، انصاری صحابہ تھے، ان میں ایمان کا جوش تھا، انہوں نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پوائنٹ آف ویو سنا تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ ایسے تو قریش ہمیں ڈرپوک سمجھیں گے، ان کو لگے گا ہم ڈر گئے اور ہم اپنے شہر کے اندر ہی بیٹھ کر ان کا مقابلہ کرنے کی اور اپنے شہر کی پروٹیکشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی سے رائے پوچھی تو میجورٹی کی رائے یہی تھی کہ ہم باہر جا کر آگے بڑھ کر مقابلہ کریں، یعنی کہ اگر قریش جو ہیں وہ احد کے مقام پر آ رہے ہیں تو ہم بھی احد کی طرف مارچ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رائے تھی وہ انصار میں ایک لیڈر عبداللہ بن ابئی کی رائے بھی تھی کہ ہم اپنے شہر کے اندر رہتے ہوئے ہی اس وقت جو ہے وہ اپنا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رائے کو اس وقت اہمیت نہیں دی اور میجورٹی کی بات سنتے ہوئے آپ نے فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے، ہم مارچ کرتے ہیں اور ہم احد کی طرف مارچ کرتے ہوئے شہر سے باہر جا کر قریش کا مقابلہ کریں گے، ان کو فیس کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا مارچ شروع کیا تو بائی دا ٹائم یہ لوگ موو کرتے ہیں مدینہ سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل جاتا ہے کہ قریش کی فوج جو کہ اس وقت 3000 کے قریب ہے، اس نے احد کے قریب آ کر اس پلین ایریا میں اپنا پڑاؤ ڈال لیا ہے، اپنے کیمپ لگا لیا ہے۔ راستے میں ہی جبکہ مدینہ سے نکل چکی ہے مسلمان فوج، عبداللہ بن ابئی یہ ناراضگی کا اظہار کرتا ہے ان دا ہاف وے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ میری بات نہیں مانی اینڈ اٹس ناٹ وائز ٹو گو آؤٹ فرام دا سٹی، اور میں اپنے ساتھیوں کو لے کر بیک ٹریک کر رہا ہوں اور میں مدینہ واپس جا رہا ہوں، آئی ول ناٹ بی پارٹ آف احد ناؤ۔ یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے؟
Who was this Abdullah bin Ubay? Abdullah bin Ubay ibn Salul was the Raisul Munafiqeen. He was one of the person जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना आने से पहले दोनों मेजर कबाइल ऑफ मदीना औस और खजरज के अपना कंबाइंड लीडर बनाने वाले थे. अब्दुल्ला बिन उबई इब्न सलूल, ही वाज द पर्सनालिटी जो कि मुनाफिकीन का सरदार था मदीना के अंदर. ही वाज द पर्सन जिससे कि आगे निफाक की नस्ल और निफाक की फसल आगे बढ़ी है. आप इसका एटीट्यूड दे सकते हैं. इसने पहले जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फेवर में बोला था कि मुझे आपके वाली राय पसंद है कि हम शहर के अंदर रहकर जंग करें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी सिटिंग में अपने सहाबा की मेजॉरिटी देखते हुए बाहर जाने का फैसला किया था. ही कुड टेक दैट स्टांस कि नहीं, मैं नहीं जाऊंगा, और अगर आप लोग बाहर जाएंगे तो मैं अपने साथियों के साथ अलग हो जाऊंगा. बट आपको क्या नजर आ रहा है कि उस वक्त खामोश रहा, और जब हाफे ओहद के करीब पहुंच गए तब इसने बैक ट्रैक किया अपने साथियों को साथ लेकर, ये कहते हुए कि अल्लाह के रसूल ने मेरी बात नहीं मानी एंड इट्स नॉट वाइज टू मूव आउट फ्रॉम मदीना सिटी. ऐसे में मुसलमान टोटल जो कि 1000 की फौज लेकर मदीना से निकले थे, अब्दुल्ला बिन उबई जब अपने साथियों को लेकर वापस गया तो 300 के करीब साथी इसने अपने साथ लिए, और अब मुसलमान 700 रह गए. यानी कि मुसलमानों का मुकाबला 3000 की कुरैश की फौज के साथ था और मुसलमान इस वक्त 700 थे. यहाँ से एक चीज और पता चलती है कि इंसान अपने टीम के अंदर अपनी तरफ से बेस्ट एफर्ट कर सकता है, लेकिन कौन आपकी टीम को किस वक्त नुकसान पहुंचाएगा, कौन किस वक्त आपकी टीम का एक बेनिफिशियल पार्ट बनेगा और कौन आपकी टीम का एक प्रॉब्लमैटिक पार्ट बनेगा, ये हकीकत है कि ये आप और मैं गेज नहीं कर सकते. जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती को मुनाफिकीन का सामना था, तो कभी-कभी अगर लोग हमारे साथ वैसा नहीं चल पाते जैसा कि हम उनको चलाना पा रहे होते हैं एज़ अ लीडर, वो लोग हमारे साथ जो है वो कोऑपरेट नहीं कर रहे होते एज़ अ टीम मेंबर, ऐसे में बहुत ज़्यादा गुस्से का शिकार नहीं हुआ करें. देखिए, लीडर होता ही वो है जिसका अपने नर्व्स पर कंट्रोल रहे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर फैसला, आपकी ज़िंदगी का हर दिन आपको और मुझे दिन भर में बहुत सी चीज़ों के बारे में बहुत कुछ सिखा रहा होता है. क्या सिखा रहा है कि जब लोग आपका साथ ना दें, इवन दो वो लोग जिन पर आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, तो आपका नर्वस ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी उस वक़्त जो हैं वो कोई हैपहैज़र्ड डिसीजन नहीं लिया कि ये कैसे हो सकता है? हम ऑलरेडी 1000 हैं, 300 वापस चले जाएँगे, वी विल लेफ्ट विद ओनली 700, हम कैसे जंग लड़ेंगे? नथिंग हैपेंड. क्यों? इसलिए कि जब ईमान की ताकत होती है तो इंसान का वाहिद सहारा उसका रब होता है. एंड दैट्स द ब्यूटी ऑफ आवर ईमान, कि हमारा सारा ट्रस्ट, सारा तवक्कुल ना अपनी प्लानिंग पर होता है, ना अपनी स्ट्रैटेजीज पर होता है, ना अपनी जो हैं टूल्स जो हम इस्तेमाल करते हैं उन पर होता है, बल्कि हमारा टोटल ट्रस्ट किस पर होता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर. तो जब चीज़ें आपको लगें किसी टीम के अंदर कि ये आउट ऑफ हैंड हो रही हैं, या आपको कोई काम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए यूँ लगे कि जैसे चीज़ें आपके साथ वर्कआउट नहीं कर रही, या इन इन मिडल वो डिस्टर्ब होना शुरू हो गई हैं, इंक्रीज़ योर दुआज़, इंक्रीज योर तवक्कुल एंड इंक्रीज योर ईमान कि मेरा रब मेरे साथ है, और जो लोग आपके साथ हों, जो पूरी दिलो जान से आपके साथ हों, जो पूरे सिंसेरिटी के साथ आपके साथ हों, आप उनको अपने रब की बेहतरीन अता और अपने रब का बेहतरीन फजल समझें. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल ने हमें यही बताया कि जब 300 साथियों को लेकर अब्दुल्ला बिन उबई एक तरफ हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान शैटर नहीं हुआ.
نہ آپ کا ایمان شیٹر ہوا، نہ آپ کے صحابہ کا ایمان شیٹر ہوا. And that's the beauty of the leadership. The stronger will be the leader, the stronger will be the team. The stronger will be, and tawakkul wala leader when you will have, inshallah the team will gain the tawakkul itself, inshallah. اسی طرح سے ماں کا معاملہ ہے، کیونکہ ماں ایک طرح سے اپنی اولاد کے لیے لیڈرشپ رول میں ہوتی ہے. اسی طرح سے والد کا معاملہ ہے، وہ اپنے پورے خاندان کے لیے ایک لیڈرشپ رول میں ہوتا ہے. اگر ماں باپ ہی اپنے ٹیمپر پر کنٹرول کرنا نہیں جانتے، اولاد کس طرح سے خوبصورتی کے پہلو شخصیات میں سے ایکسٹریکٹ کر سکتی ہے. سو ہمارے پاس الحمدللہ، میں صرف آج پارٹ 1 غزوہ احد مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رہی ہوں. انشاءاللہ ہم غزوہ احد کو تھوڑا اور تفصیل کے ساتھ ایک نیکسٹ ریمائنڈر میں دیکھیں گے. اور یہاں تک ہم نے یہ سبق سیکھا، مسلمان فتنوں سے گھبراتے نہیں ہیں، مسلمان آزمائشوں اور دشمن سے گھبراتے نہیں ہیں، چاہے آزمائشیں اور فتنے کتنے ہی مضبوط کیوں نہ ہو جائیں، وہ ہر وقت ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، بیکاز اللہ نے ان کو ایمان کی دولت عطا کی ہوتی ہے. نمبر 2، مسلمان ہمیشہ لیڈرشپ رول کے اندر اپنی ٹیم کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، محبت کے ساتھ. باسی ایٹیٹیوڈ نہیں ہوتا کہ میں چھوٹے موٹے لوگوں سے بات کیسے کر سکتی ہوں، میری سیکرٹری ہونی چاہیے بات کرنے کے لیے، یہ انداز نہیں ہوتا. اینڈ 3، اگر مشکل آ جائے کسی کام کے دوران، تو ایک مسلمان، ایک مومن کا پورا ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ٹوٹل اپنے رب کے اوپر ہوتا ہے. ایسے ہی بینگ اے فادر، بینگ اے مدر، اپنے گھر کو فتنوں سے بچانے کے لیے الرٹ رہیے. ایسے ہی اپنے گھر کو آزمائشوں سے بچانے کے لیے اللہ کا سہارا، اللہ کے دیے ہوئے ایمان کا سہارا تھامے رہیے، اور اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر پہلو سے سیکھتے رہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹیک کیئر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.